चलो वैसे नहीं मन को क्या कर सकते हैं दूसरा लड़का बोतल पिला भाई। मसाद मसाद आज ना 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 गरीब गरीब। ये उठा ले ये 10 रियाल के 11 रियाल के 13 रियाल की हो गई होगी। हाँ 13 रियाल की हो भाई 13 रियाल की होगी ये रेड बुल। अस्सलाम वालेकुम क्या हाल है सही कुल तमाम हबीबी सलाम सलाम या शेख क्या हाल है तयब माशाल्लाह देख रहे हो भाई कितना प्यार दे रहे हैं हमारे को इंडियन पाकिस्तान अबू यमन साहब माशाल्लाह माशाल्लाह तबारकल्लाह रहमान सबाल खैर या सदीक या मुदीर या अखी या भिरा या सोटर मसात सुबह सुबह दा उठ पिया हूँ हाणे माशाअल्लाह व्लॉगिंग तो स्टार्ट करे सो क्यों था आज जल्दी उठ गए तो सारा फिरा हम तो सारा देख सकते हो माशाअल्लाह शस व्यू चेक करो आज एक आखी ने व्यू कबूतर चेक करो आज अज दे व्लॉग दा आगाज कुछ ई तरीके का करे सो जी माना सजी सिंध तई वने त सजी पाकिस्तान तई पहुंचे ठीक है शुरू करें दिया इंशाअल्लाह गाइस वेलकम बैक माय न्यू व्लॉग। जैसे कि आप देख रहे हो मैं सजाद और आप यूट्यूब चैनल सजी पर रहती व्लॉग अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करो। आपके भाई को जल्दी जल्दी कॉल आ गई है भाई आबद भाई की बोलता है भाई आ जाओ नाश्ता साथ में करते तो नाश्ता रेडी है तो सबसे पहले नाश्ता करके अल्हम्दुलिल्लाह नाश्ता भी हमारा आ गया भाई आज मेरे हमारे में दोबारा पानी लगने वाला है इस खूबसूरत हमारे में और आप ये देख सकते हो माशाअल्लाह। तो अभी इधर खुदाई हो रही है तो देख सकते हो भाई तो जिस तरह खुदाई होती है इधर वो मेरा नबी मेरा नबी है वो सबका नबी सबका नबी है हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्हम्दुलिल्लाह। रब पाक की ज़ात का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जो परदेश में बैठकर हम मज़े से खा रहे पी रहे और अल्हम्दुलिल्लाह सुबह सुबह हमारे को रिज़्क़ दिया और आज का भी लोग था सुबह सुबह नाश्ता किया तो फ्रेश हो गए भाई। अभी टाइम हो रहा है 11:30 तो मैं सुबह सो गया था और अभी मैं नहा धो के तैयार होकर और आ गया मैंने ले लिया अभी जूस और अभी इसी जूस को पिएंगे तो सुबह मेरे को यार नींद आ गई थी मैंने बोला थोड़ा बहुत नींद क्यों ना कर रहे क्योंकि रात को बहुत लेट सोता है आपका भाई। कर ले थल्ले और थल्ले कर ले तो भाई सुबह 8 बजे आए थे और अभी फाइनल करके जवान के बेटे जा रहे हैं देख रहे हो भाई इनका काम इतना ही होता है माशाल्लाह काम फाइनल करके और फाइनल ही जा रहे हैं 12 बजे तकरीबन सब काम कर निकल गया। अभी हो गया हमारा खाने का टाइम और हम खाने में आज बना रहे हैं फूल जो आपने काफ़ी सुना होगा भाई फूल तमीज़ मशहूर है सऊदी अरब में और उसमें से फूल इससे बनाया जाता है तो आज इसको बनाएंगे। काफ़ी बजाली जो पीस मटर होते हैं तो उसको बजाली बोली जाती है तो इसमें फूल को ये बोला जाता है आपके सामने। तो आज ये खाने में बना रहे हैं तो भाई को सब कुछ काट के दे रहा हूँ अभी वो बना के लाएगा फिर खाएंगे। अभी उमाल पीछे वो खजान का ना मासूरा ढूंढेगा वैसे हमारे को पैसे नहीं दे देना इसलिए हमने नहीं बताया उसको कैसे ढूंढेंगे। अभी तार लेकर आए 1 घंटा पूरा वो लोड़ेगा मतलब मेहनत करेगा। अमजद भाई ये हम देखो अमजद भाई हाँ लोड़े ये फेंकने जा रहे हो किधर? अच्छा और काम वाम अपना फाइनल कर दिया बस नहीं काम क्या हुए अमजद भाई भी हमारे साथ काम करता है मतलब मेरे बराबर में इसका काम है। आए सब आए रोजी करे ये 4000 रियाल पगार उठाता है भाई 4000 पास 4 भाई इतने इसलिए तुम नखरे कर रहे 4000 रियाल 4000 रियाल 4000 रियाल कमाता है और इधर फेंक दिया। अभी ये बलदिया आएगी कचरे के साथ ही उठा के चली जाएगी। और अमजद भाई कितना साफ आ रहा है चलते हैं हम भी थोड़ा बहुत एंजॉय करते हैं आगे पीछे से। अमजद भाई आज बोतल हो जाए कसम से हाँ बोतल हो जाए अमजद बोतल कैसे पिएगा यार। आज हम पानी की गाड़ी पे जा रहे हैं मस्जिद की तरफ क्योंकि असर का नमाज का टाइम हो गया है तो अभी गाड़ी पे बैठा था गाड़ी वाला जा रहा था तो मैंने बोला भाई मेरे को भी लेकर चलो। ये मिस्री लोग तो काफ़ी कभी कभी एहतराम करते हैं कोई अच्छा नहीं है कोई अच्छे होते हैं बहुत। तो आप देख सकते हो इनको ये है
اور ابھی یہ سامنے مسجد پہنچ گئے بھائی ماشاءاللہ. ادھر آتے نا دل سے خوش ہو جاتی ہے, مطلب کیا بتاؤں یار. چلو نماز پڑھ کے جیسے جسٹ واپسی آیا تو ہمارے کپڑے بھی آ گئے مغسلے سے, اور کچھ اس طرح ہوتے ہیں کپڑے مغسلے کے کیسے دھلے میں بھائی, کچھ اس طرح استری ہوتی ہے اور اسی طرح دیتے ہیں. اچھا تو گائز میرا دوست ابھی آ گیا ہے تو ابھی بول رہے چلیں ساتھ میں بکالے پہ, تو آج یہ بوتل اگر نہیں پلائے گا نا, یہ دیکھو میں آج اس کو کوٹوں گا. چلا گائز میرا دوست آج چکنا بن کے آئے, بال کٹوا کے آئے دیکھ رہے ہو. اور کون سا آج ایسا ہی نفسولے کا چلو لے کر آیا تھا یار میرا, تو ادھر سے ہم بھی دکھاتے ہیں تمہارے کو. کبوتر کا دیدار کر لو آپ, طوطے وغیرہ ماشاء اللہ. اور بلی ابھی تک ماشاء اللہ. دیکھ رہے بھائی کیا بات ہے, کیا بات ہے. تو گائز ہم ابھی الواحہ پر موجود ہے, ماتا فہد پر. آپ دیکھ سکتے ہو ماشاءاللہ یار, ادھر ماشاءاللہ کتنا خوبصورت نظر ہے. اور ہمارا دوست کھڑا ہوا ہے ادھر دیکھو. آج تم کتنے کا کٹنگ, جھوٹ نہیں بولنا ہے. کٹنگ میں نے کرایا تھا 10 ریال میں. 10 میں کرایا, لیکن آج نہیں کرایا تھا, کم سے کم 4 دن پہلے کرایا. تو میرے پاس کیوں نہیں آیا یہ شکل؟ اچھا تھا, سور ہو گیا. اب اس کو چھوڑ, ادھر آ. یہ سامنے دیکھ, پہاڑ دیکھ رہے. یہ دوست بولتے تم پہاڑ پہ نہیں جاتے, تم جھوٹ بولتے ہو. ابھی پہاڑ پہ چلیں کیا؟ پہاڑ پہ چلیں گے انشاءاللہ. ایک وہ ہے نا لائف میں پاکستانی بیٹھتا ہے, وہ سانپ بولتا ہے ابھی کھولوں گا, ٹوکری کھولوں گا, وہ ایسے بس یہی حساب اس کا ہے. اس پہ چڑھوں گا ایک دن انشاءاللہ, اس پہ چڑھوں گا. یہ جو سامنے پہاڑ آ رہے نظر, تو چلیں ابھی چلو. یہ جو پیچھے کھڑا ہوا تھا بھائی دوست, اور اس سے سخت بچا کرو. اگر ادھر سے کوئی بھی پیدل جائے گا نا, 80 ریال کا مخالفہ پکا ہے یار. دوسروں کو دے نہیں دے, لیکن پاکستانیوں کو پکا ہے بھائی. میرے کو بھی ایک مرتبہ لگا تھا, اور یہ پاکستانی کھڑا ہوا ہے, کبھی بھی گاڑی لے کر اس کو مار سکتا ہے ٹیکا. اور یہ پھر بولے گا آنا مسکین. وہ بولتا ہے تم مسکین ہے, مشکل نہیں ہے, بس ایک گاما دے دے. آ گئے بھائی اس بکالے پہ. باقی آج سجاد ہمارا بوتل پلائے گا. سجاد ہمارا بوتل پلائے گا. ہم بلوگ بنیں گے. تم بولو گھر بنے گا تو 3 سال لگ جائے گا. تو ابھی موبائل پکڑنا آ گیا نا بھائی. ہم سپر مارکیٹ میں تو پہنچ گئے. ابھی دوست کو بولتے ہیں بھائی آج ایسا کچھ کھلائیو, طبیعت خوش ہو جائے. باقی تھے پہلے ٹوپی اٹھا کرتے ہیں. ٹوپی اپنے لیے, جمنی بول رہے ہیں میرا بھی ویڈیو بناؤ. تو یہ دوست ہے اور یہ برادر تمام. ابھی ہمارے کو یہ چاہیے آدھا بگا تال حبیبی سو بلائے سبھی مسادہ. اوکے تو چلتے ہیں اس کے ساتھ. ابھی دوسرے کو منگا رہے. السلام علیکم, کیف حالک؟ طیب کلو تمام حبیبی. سلام یا شیخ, کیف حالک؟ طیب ماشاءاللہ. دیکھ رہے ہو بھائی کتنا پیار دے رہے ہمارے کو. انڈین, پاکستان, ابو یمن صح ماشاء اللہ. یہ دیکھو بھائی بیکری, سعودی عرب کی کتنی بڑی بیکری. صدیق تعال لازم سے مساعدہ ماشاء اللہ یار. اس کو میں نے ابھی یار, اس کو کب کاٹیں گے جب ہمارے سبسکرائبر زیادہ ہو جائیں گے انشاءاللہ. 10,000 پہ اس کو کاٹوں گا. 10,000 پہ, یہ آپ سے وعدہ ہے میرا. ویسے میرے دوست کو سب پتہ ہے بھائی یہ چیز کہاں پڑی ہے, یہ کہاں پڑی ہے, بس اس سے ٹائم پاس کر رہا ہے, سمجھ رہے ہو. بول رہے اس کا فل ولاگ بنانا ہے. تو چلتے ہیں اس کے ساتھ ساتھ. اور ادھر سے کولڈ ڈرنک آپ لے سکتے ہو, کوئی بھی کولڈ ڈرنک. اور ادھر سے سامنے مدیر دیکھو گھوم رہے ہیں بھائی, کوئی ڈر بر نہیں ہے. موبائل اٹھاؤ اور تصویر. پہنچ گئے بھائی دودھ والی دکان میں. مطلب ادھر سے آپ دہی اور ملائی کسٹرڈ, مطلب یہ جبنا بولتے ہیں بھائی, کستہ ماجن, کستہ دودھ, حلیب, دہی, مطلب سب کچھ اس میں دیکھو. اگر آپ کے معدے میں تکلیف ہے, گرمائش مامرائش کا چکر ہے بھائی, گرمائش کا, تو یہ آپ لسی دیکھ سکتے ہو. یہ لبن 1 نمبر ہے, اس سے اچھی یہ والی لبن آپ پی سکتے ہو. ہم پہنچ گئے فروٹ والی جگہ پہ. دیکھ رہے ہو خضار جس کو بولتے ہیں بھائی, ماشاء اللہ. مطلب پوری مارکیٹ سے ایک حبہ لے رہا ہے. یہ تمہارے 20 ریال کی, دیکھ رہے ہو ماشاء اللہ. اور ایک میں نے اٹھا لیا, اس کو ٹیسٹ کر کے کھا رہے ہیں. پھر اٹھائی گئے ایک لازم.
गाइस जब तक वो आ जाए मैंने अपने लिए बच्चों वाले टोटे ले लिए। ये जो नाम देख सकते हो टोटे, चॉकलेट की तरह। अभी इसको खाएंगे और फिर जब तक वो आ जाए यार। सामान उसका इधर पड़ा हुआ है, देखो क्या लिया है। 4 बंदों को इसने परेशान किया है। अभी बोतल पिलावे मसाद आज ना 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 गरीब ये उठा ले। ये 10 रियाल के 11 रियाल की 13 रियाल की होगी ये। हाँ 13 रियाल की भाई 13 रियाल की होगी ये रेड बुल। और दोस्त बोल रहा है रेड बुल जैसा मुंह है अभी नहीं हुआ है। ये ले टाइम लगेगा। ये गर्म है क्या? ये वो दूसरी उठा ले। ये 2 रियाल वाली फिलहाल तो अभी हाजी हमारे लिए, हमारी सेहत के लिए ये सही है। चलो नहीं हमारी औकात के लिए, हमारी वाकई औकात के लिए ये सही है। ले सकते हैं लेकिन यार इतना खर्चा नहीं कर सकते भाई। नुकसान देती है औकात से मना कर। नुकसान वो हार्ट बीट को नुकसान देता है। अभी दिखा कौन सा भाई को किसने दिला के दिए नाम ले। मैंने दिया हूँ दिला के। मैं पैसे इसका इतना करूँगा। चलो पैसे तू लेगा ना फिर चलते हैं। अच्छा तो गाइस इसको मैंने जो वो टोटरी की ये पता नहीं बच्चों वाला वो खिला दिया इसको। देखो अभी तक चबा रहे। इसको खींचा ये होता है प्लास्टिक की तरह, इसको खाना पड़ता है। ठीक है तो आप खा भाई क्या अभी जा रहे हम पैदल आए थे गाड़ी पे और जा रहे पैदल आए ना पैदल आए थे पैदल जा रहे। और वो पूरे व्लॉग में गाड़ी है फिर बोलेंगे ये क्या सिस्टम तू कर रहा है। अच्छा गाड़ी को साइड पे खड़ी कर दिया मैंने, प्रैंक किया इसके साथ। बोल रहा है भाई इसको बोलो भाई गाड़ी पे नहीं आए तो गाड़ी पे नहीं आए। तो अभी 2 रियाल में शाशा बन गया। अभी इधर से पियेंगे घर तक, सारे लोग देखेंगे भाई 2 रियाल बच्चों ने खर्च किया। फुल भरम बन गया ना।